बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रोथिंग चैनल देखने वाले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम साइमा है। हम मुल्तान में रहा करते थे, जबकि चचा जान का घर लाहौर में था। मेरी निस्बत बचपन में ही चचा आबद के बेटे अरशाद से तय थी। वो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ रहे थे और कभी कभी अम्मी अब्बू से मिलने से आते थे। इरशाद एक बहुत खूबसूरत नौजवान था। वो मुझे पसंद करते थे, मैं भी उनको चाहती थी। एफए पास कर लिया तो चचा चची शादी की तारीख लेने आ गए। मैंने उनको खुश दिली से खुशामदीद कहा। इस मरतबा अरशाद नहीं आए थे, इनके वालिदैन आए थे। मेरा दिल बेचैनी महसूस करने लगा क्योंकि मुझे इरशाद का इंतज़ार रहता था। चची ने बताया कि इरशाद के फ़ाइनल इम्तिहान हो रहे हैं, इसलिए वो नहीं आया। खैर, शादी की तारीख तय हो गई, मिठाई बांट दी गई और फिर शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। मैं बहुत खुश थी कि नई ज़िंदगी की तरफ जा रही हूँ। चचा जान का घर देखा बाला था, कोई अजनबी नहीं था। शायद इसलिए मैं रुखसती के वक्त भी नहीं रोई थी, जबकि अम्मी अब्बू रो रहे थे। और मैं सोच रही थी कि चचा मुझसे माँ बाप जैसा प्यार करते हैं, फिर भला मुझे रोने धोने की क्या ज़रूरत है। जब अम्मी अब्बू की याद आएगी, उनसे मिलने आ जाया करूँगी। लाहौर से मुल्तान का सफ़र सिर्फ 5 घंटे का था। शादी के कुछ दिन तो बहुत सुकून से गुजरे। नई खुशियों में वक्त गुजरने का पता ही न चला। इस दौरान एक मरतबा अम्मी अब्बू भी लाहौर आए और 3 दिन रहकर चले गए। वक्त के साथ साथ अरशाद को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होने लगा। वो मुलाजमत की तलाश में मसरूफ़ हो गए। 1 माह के बाद उनको नौकरी मिल गई। अब वो सुबह के गए शाम को घर लौटते थे। थके हारे आकर लेट जाते। सुबह जल्दी ऑफिस जाना होता था। रात को इसीलिए जल्दी सो जाया करते थे। सारा दिन घर में अकेली बोरियत महसूस करने लगी। सास घर के कामों में मगन हो जाती। ससुर साहब भी अपने कमरे में अखबार से दिल बहलाते या फिर सो जाया करते थे। घर में बच्चे भी कोई भी मौजूद न था कि इनके साथ हंस बोल कर दिल बहला लेती। एक ही देवर था जो बैरून मुल्क पढ़ने के लिए गया हुआ था और नंद की शादी हो चुकी थी। वो अपने घर में रहती थी। मेरा मेकअप भरपूर था। हम 6 बहन भाई थे, मुझ समेत 4 बहनें और 2 भाई। घर में हमा वक्त हल्ला गुल्ला और हंगामा रहता था। मैं रौनक और शोर शराबे की आदी थी। खामोशी और तन्हाई मुझे सख्त नापसंद थी, जो सांप की तरह मुझे डसती थी। अक्सर अरशाद से शिकवा किया करती थी कि आपके घर में इतना सुनाटा होता है कि उल्लू भी नहीं बोलते। मुझे बड़ी वहशत होती है, सारा दिन आपके इंतज़ार में गुजर जाता है। वो कहते कि मुलाजमत लाजमी है, मुलाजमत ना करूँगा तो तुमको कैसे खुशियाँ दे पाऊँगा। लाहौर आए और 3 दिन रहकर चले गए। शादी को 6 माह गुजर गए तो मेरा पैमाना सब्र लबरेज हो गया। जी चाहता कि मैं के उड़कर चली जाऊँ और बहन भाइयों के साथ हल्ला गुल्ला में खो जाऊँ। कई बार दबे लफ्ज़ों में इरशाद से भी जिक्र किया कि मुल्तान जाने को दिल चाहता है। उन्होंने जवाब दिया, अकेली कैसे जाओगी, कुछ दिन बाद मुझे छुट्टी मिलेगी, फिर ले जाऊंगा। इन कुछ दिनों के इंतज़ार में भी काफ़ी दिन गुजर गए। इनको छुट्टी ना मिली और मैं मेके की याद में सिसकती रही। अम्मी को फ़ोन किया, उन्होंने भी कह दिया कि सब्र करो, शुरू में अपने घर रहना अच्छा होता है। जल्दी जल्दी मेके आना लड़की को ससुराल वालों की नज़रों में गिरा देता है। तकरीबन शादी के 1 साल बाद अरशाद को छुट्टी मिली। उन्होंने 1 हफ्ते की छुट्टी ली और मुझे मेके जाने की नवीद सुनाई। मेरे खुशी से हाथ पाँव फूल गए। समझ में ना आता था कि तैयारी कैसे करूं। मैंने बैग तैयार किया और हम मियाँ बीवी बजरिया रेल मुल्तान को रवाना हो गए। साल बाद घर को देखा तो गुजरी यादें तन मन से लिपट गईं। खुशी से आंखों में आंसू आ गए। वही दरो दीवार, वही आंगन में लगे पौधे और नीम का दरख्त जिस पर सुबह सवेरे और सरे शाम चिड़ियाँ चहचहाती थीं, तो रूह फरहत का एहसास जाग जाता था। आज भी बहन भाइयों की चहकारों से घर जाग रहा था। अम्मी से जाते ही लिपट गई। हालांकि घर में मुझे कोई भी तकलीफ़ ना थी, फिर भी मेरी सिसकियाँ बन गईं। हफ्ता पलक झपकते गुजर गया और वापस जाने का दिन आ गया। लगता था जैसे अभी आई थी, सांस भी ना ले पाई थी कि फिर से रोहते सफ़र बांधना पड़ गया। अम्मी ने कहा भी कि अगर इरशाद की छुट्टी नहीं है तो तुम रह जाओ, कुछ दिन और रहो, हम खुद वापस छोड़ आएंगे। लाहौर कौन सा दूर है। लेकिन इरशाद की मर्जी नहीं थी, वो मुझे साथ लेकर ही जाना चाहते थे। तभी मुझे इनका ख़राब मूड देखकर वापस आना पड़ा। माँ बाप के घर की दहलीज पर कदम रुक गए और आंखों में बेतहाशा आंसू बहने लगे, जिनको मैंने चादर से छुपा लिया और सोचा कि वाकई लड़कियां पराई होती हैं। लाख माँ बाप पाल पोस कर बड़ा करें, जाना तो उन्हें पराए घरों में ही होता है। शुरू में मेके की याद दिन रात चुटकियाँ लेती थी। रफ्ता रफ्ता इस कैफियत में कमी आने लगी। फिर अल्लाह ने गोद हरी कर दी और मैं बच्चे की परवरिश में महू हो गई।
اللہ نے پہلا بیٹا دیا تھا۔ سسرال میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ امی بھی آئی ہوئی تھیں، کچھ دن وہ بھی رہ کر واپس چلی گئیں۔ میں ننھے عدیل کی پرورش میں گم تھی۔ اب امی ابو بہن بھائی سب پیچھے رہ گئے تھے۔ ہر وقت عدیل کو گود میں لیے رہتی تھی۔ میکا بھولتا جاتا تھا، پھر بھی عورت کے دل سے کبھی میکے کی یاد پوری طرح محو نہیں ہوتی۔ ایک دن گھر میں بیٹھی سوچ رہی تھی اور دل میں دعائیں بھی کر رہی تھی کہ کسی طرح سے کوئی ایسی وجہ بن جائے کہ مجھے ملتان جانا پڑ جائے اور میں دوبارہ اپنی فیملی میں وقت گزار سکوں۔ شاید وہ قبولیت کا وقت تھا۔ اسی وقت امی جان کی کال آ گئی کہ آپ کے بھائی کی کچھ دن تک شادی ہے، سبھی گھر والے ضرور آنا۔ امی کی یہ بات سن کر میں خوشی سے جھوم اٹھی اور سوچا آج ارشاد کے گھر آتے ہی ان سے بات کروں گی اور ہم کچھ دن پہلے ہی چلے جائیں گے۔ ارشاد شام کو گھر آئے اور آتے ہی میں نے انہیں خوشخبری سنا دی اور جلدی سے ملتان جانے کا کہنے لگی، لیکن ارشاد خاموش رہے۔ میں بہت زیادہ حیران ہوئی اور پوچھا کہ کیا آپ کو خوشی نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے خوشی ہے، لیکن میں کام کے سلسلے میں کچھ دن کے لیے دبئی جا رہا ہوں اور وہاں جانا بھی ضروری ہے، اور ماں باپ گھر پر اکیلے ہوتے ہیں اور ماں کی طبیعت بھی خراب ہے، اس لیے آپ یہ پروگرام کینسل کر دیں۔ جب میں واپس آؤں گا تو آپ کو لے کر ملتان چلے جائیں گے، پھر چاہے جتنے دن مرضی ادھر رہنا۔ ارشاد کی یہ بات سن کر تو جیسے میرے اوپر بجلی گر گئی ہو، لیکن میں نے ضد باندھ لی کہ میں بھائی کی شادی پر ضرور جاؤں گی، آپ جائیں یا نہ جائیں مجھے فرق نہیں پڑتا۔ ارشاد بار بار اصرار کرتے رہے، لیکن میں ان کی ایک بات نہ سنی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کافی ہو گئی۔ جب سارے سو گئے تو میں نے اپنے بیٹے عدیل کو ساتھ لیا اور کچھ کپڑے لیے اور رات کے وقت گھر سے نکل پڑی۔ ریلوے اسٹیشن پہنچی تو پتہ چلا کہ ٹرین 2 گھنٹے کے بعد آئے گی۔ خیر میں نے واپس گھر جانے سے بہتر انتظار کرنا سمجھا اور ٹرین کے انتظار میں ایک جگہ پر بیٹھ گئی۔ رات کے اس وقت وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ میں ٹرین کے انتظار میں بیٹھی تھی کہ اچانک 4 آدمی شراب کے نشے میں دھت وہاں پر آئے اور مجھے اکیلا دیکھ کر مجھ پر آوازیں کسنے لگے۔ میں بہت زیادہ پریشان ہوئی اور میں وہاں سے اٹھ کر آگے چلنے لگی تو ایک آدمی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ جب میں اپنا ہاتھ اس سے چھڑوانا چاہا تو باقی لوگ بھی آ گئے اور زبردستی مجھے نشہ آور چیز کھلا کر بے ہوش کر دیا۔ مجھے جب ہوش آیا تو میرے پاس میرا بیٹا بھی نہ تھا اور ان لوگوں نے میرے ساتھ بہت زیادہ تشدد بھی کیا ہوا تھا۔ میں جلدی سے اٹھی اور اسٹیشن پر دوڑنے لگی اور زور زور سے آوازیں کسنے لگی۔ ایک پولیس اہلکار میری آواز سن کر میرے قریب آیا اور رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے سارا ماجرا اسے سنا دیا۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر پولیس اسٹیشن چلا گیا اور مجھے کہا گیا کہ ہم پوری کوشش کریں گے، آپ کو آپ کا بیٹا مل جائے گا، لیکن آج 6 سال گزر چکے ہیں۔ میں اپنے والدین کے گھر بیٹھی ہوں، نہ ہی میرا بیٹا واپس آیا اور نہ ہی ارشاد مجھے لینے کے لیے آئے۔ ناظرین گرامی، انسان کبھی کبھی جذبات میں اور غصے میں ایسے فیصلے کر دیتا ہے جو اسی کے لیے زندگی بھر کا پچھتاوا بن کر رہ جاتے ہیں۔ اس لیے زندگی میں کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیں کہ کیا ہمارا کیا ہوا فیصلہ ہمارے لیے بہتر ثابت ہوگا یا زندگی بھر کا پچھتاوا بن جائے گا۔ اگر ہم یہ سوچ لیں گے تو ہمارا کوئی بھی کیا ہوا فیصلہ کبھی بھی غلط ثابت نہ ہوگا۔ تو جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر لازمی کلک کر دیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ تو جی ناظرین، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔